जिस करैक्टर पर हमने चंद लम्हे मिलकर गौर करना है, जिसमें से हमने चंद एक बातों को सीखना है, वो एक हिडन करैक्टर आप उसको कह सकते हैं। क्योंकि मेरा ख्याल है कि बाज़-औक़ात बेशक हम बाइबल मुक़द्दस को बारहा पढ़ते हैं, लेकिन कई दफ़ा कुछ ऐसे करैक्टर्स होते हैं, कुछ ऐसे किरदार हैं, कुछ ऐसी पर्सनैलिटीज़ हैं जिसके ऊपर हम उस तौर पर गौर नहीं करते, लेकिन जब हम उनको मेडिटेट करते हैं, गौर करते हैं, तो उसमें से बहुत सारी बातों को हम सीख सकते हैं। सो हम देखते हैं कि इसमें 5 बेटियों का जिक्र किया गया। ज़ुल्फ़त की ये बेटियां हैं। उर्दू में जो हमने इसकी रीडिंग की वो था सलाफ़हाद की बेटियां, और जो 5 बेटियां आपके सामने आई उनके नाम यूँ थे: महला, नोहा, हिजला, मिल्का और तिर्ज़ा। आप सोचेंगे कि क्यों मैंने इन बेटियों का इंतखाब किया, लेकिन क्योंकि आज तो मदर्स डे है। सो इनका एक खूबसूरत हिडन करैक्टर मेरे सामने आया जब बाइबल मुक़द्दस में से चंद एक बातों को मैं सीख रही थी। क्योंकि जब चंद एक बातों को मैं खुद सीखती हूँ, मुझे उससे बरकत मिलती है, तो मेरी ये खुशी होती है कि मैं अपनी उस बरकत को दूसरों के साथ बांट सकूँ। सो मैं इन बेटियों की ज़िंदगी से ये सीख रही थी, सबसे पहली बात कि इनकी एक गॉडली मदर थी, इसलिए इनकी एक अच्छी ट्रेनिंग थी। और फिर चंद एक बातों को मैं आगे चलकर बयान करती चली जाऊंगी कि इनके घर में इनकी परवरिश इस तौर पर की गई कि उनके ज़िंदगी के कामों से, उनकी बातों से हम चंद एक बातों को सीखते चले जाएंगे। जब हम इन 5 बेटियों का जिक्र सुनते हैं और इसमें पढ़ते हैं, तो हम देखते हैं कि इनके बाप की डेथ हो चुकी है और ये अपनी वालदा के साथ हैं। और हम देखते हैं कि ये दौर कौन सा है। जब इस दौर की तरफ थोड़ी सी नज़रसानी करें, तो ये वो दौर था जब बनी इसराइल जो है वो मिस्र से निकलते हैं, गुलामी में से निकल कर वो मुल्के कनान की तरफ जा रहे होते हैं। और हम देखते हैं कि किस तरह से जायदाद तकसीम की जा रही है, कबीले बनाए जा रहे हैं और उनको हिस्से बांटे जा रहे हैं। और इसी दौरान में ये भी एक ख़ानदान है जिसकी 5 बेटियां हैं और इनका कोई भाई नहीं और इनके बाप की डेथ हो चुकी है। जब हम उस दौर का जायज़ा लेते हैं, तो हम देखते हैं कि उस दौर में जब जायदाद को तकसीम किया जाता था, तो हमेशा जायदाद की तकसीम कबीलों के लिहाज से की जाती, मेल हजरात की वजह से की जाती। और जो कबीला जिस तौर पर मजबूत होता, जिनके पास मेल जो लोग हैं या जो जिसकी तादाद में ज़्यादा आदमी होते, उनको जायदाद का हिस्सा उसी तौर पर दिया जाता। और उस दौर को जब मैं देख रही थी, तो मैं देख रही थी कि इग्नोर किया जाता उन ख़ानदानों को, उन घरानों को जिनके पास औलाद जैसी, बेटे जैसी बरकत ना थी। सो आप इसको देख सकते हैं कि ये एक कैसा कठिन दौर था। इस दौर में बेटियों को और ऐसे ख़ानदानों को इग्नोर किया जाता जिनके पास बेटे जैसी बरकत ना थी। और जब उस दौर का रिव्यू कर रहे थे, तो ये भी देखा गया कि उस दौर में ख़वातीन को भी कोई ख़ास अहमियत हासिल ना थी, उनका भी कोई ख़ास दर्जा नहीं था, उनको भी कोई उस तरह से हिस्सा ना दिया जाता, पब्लिकली भी उनको डिस्करेज किया जाता और कोई ख़ास उनका रोल ना था, बल्कि उनको हमेशा दबाया जाता, उनको पीछे रखा जाता और उनकी किसी तौर पर भी बातों को सुना जाता। सो इस तौर पर हम कह सकते हैं कि उस दौर में जो विमेन थी, उनके राइट्स इतने ज़्यादा ना थे, लेकिन उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरे तौर पर थी ख़ानदानों की, और वो कबीलों को चलाती थी, अपने ख़ानदानों को चलाती थी और यूँ वो अपनी ज़िंदगी को बसर कर रही थी। सो उस कठिन दौर में हम देखते हैं कि ये बेटियां हैं और इनका बाप नहीं, और वो किस तरह से इनिशिएट करती हैं। और अगर दौर की मैं बात करूं, तो मुझे मूसा का भी वो वाक़या याद आता है कि मूसा भी एक इसी दौर की पैदाइश है। और उसकी माँ योकबत, जिसके मुतालिक पिछली दफ़ा जब हमारा विमेन संडे था, मैंने बहुत सारी बातें शेयर की, लेकिन उसके मुतालिक भी हम देखते हैं कि एक कठिन दौर था। और उस वक्त भी ऐसा ही दौर था जब बच्चों को मारा जा रहा था। और उसकी माँ की तरफ भी अगर आज हम देखते हैं, तो इस बात को सीख सकते हैं कि वो भी एक ऐसी खातून थी, एक ऐसी माँ थी जिसने उस दौर की परवाह ना की, और उसने एक ऐसे बच्चे को जन्म दिया जो हमारा लीडर कहलाता है, जिसने हमारी कौम के लिए और जिसके वसीले से निजात का काम हुआ और जो बनी इसराइल को बचाने का सबब बना। तो मैं देखती हूँ कि उस कठिन दौर में ना सिर्फ हम आज इस खातून का जायज़ा ले रहे हैं जिसकी ये 5 बेटियां हैं, बल्कि मूसा की माँ को भी याद करते हैं
اور اس کے علاوہ بھی اور بہت ساری مائیں ہیں جن کے اوپر حالات اور مشکلات تو آتی ہیں، لیکن وہ اس کا مقابلہ کس طرح سے کرتے ہیں جب وہ خداوند کے ساتھ چلتی ہیں، خداوند کے کلام کو جانتی ہیں اور خداوند کے پاک روح کے تابع رہ کر اپنی زندگی کو بسر کرتی ہیں، تو یقین مانیے حالات ان کے لیے خود بخود سازگار ہوتے چلے جاتے ہیں۔ اور موسیٰ بھی اسی دور کی پیدائش ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے اس کی ماں جو ہے وہ پلاننگ کرتی ہے۔ اگر وہ کوئی ڈرپوک ماں ہوتی، اگر کوئی وہ ایسی ماں ہوتی جو خدا سے دور تھی، تو شاید وہ اس بچے کو جنم نہ دے پاتی، لیکن نہ صرف ہم نے دیکھا اس کو وہ جنم دیتی ہے بلکہ اس کے لیے پلاننگ کرتی ہے، اور کس طرح سے وہ ایک بادشاہ کے گھر میں ہی پلتا ہے، لیکن اس کی ماں ہی اس کی تربیت کرتی ہے اور وہ اپنے ساری دینی تعلیم بھی اس کو دیتی ہے، اور اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے وہ ایک مضبوط سورما بنتا ہے۔ جب ہم ایسی ماؤں کو آج، کیونکہ مدرس ڈے ہے، تو ہم ماؤں پر زیادہ غور کریں گے اور خداوند کا شکریہ اب جا لائیں گے ایسی ماؤں کے لیے جو ہمارے لیے نمونہ چھوڑ گئی ہیں اور جن کے سبب سے آج میں اور آپ سیکھ سکتے ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے یہ جو لڑکیاں ہیں، جو بیٹیاں ہیں جن کے متعلق ذکر کیا گیا، انہوں نے اس دور کی ان ریسٹرکشنز کو، اس دور کی ان لیمیٹیشنز کو، اس ہرڈلز کو انہوں نے سامنے نہیں رکھا، اور نہ ہی وہ اس بات سے خوف زدہ ہو گئی کہ ہم لڑکیاں ہیں اور اب ہمارا باپ نہیں ہے، مسائل بہت زیادہ ہیں۔ آپ دیکھیے جیسے ہم ارد گرد کے ماحول پر اگر جائزہ لیتے ہیں تو ہمیشہ جب کسی کے گھر میں کوئی مشکل ہوتی ہے تو ارد گرد میں بھی حالات اس کی فیور میں نہیں ہوتے۔ میں دیکھ سکتی ہوں کہ اس کے ارد گرد بھی ضرور ان کے رشتہ دار، ان کے عزیز و اقارب اور شاید ان کی کلیسیا کے لوگ اور بھی لوگ ہوں گے جو ان کی مخالفت کرتے ہوں گے، بہت سارے لوگ ہوں گے جو ان کی ماں کو کہتے ہوں گے کہ اپنی بیٹیوں کو اس بات سے منع کریں، کیونکہ وہ دور ایسا نہ تھا جب خواتین کو کسی قسم کا درجہ ملتا یا کسی قسم کی ان کی بات کی سنائی ہوتی، بلکہ ان کو ڈسکریج کیا جاتا اور ان کو پیچھے کیا جاتا۔ پر ایک بات جو میں آج سیکھ رہی تھی، اس بات کو پیش کرنے سے پہلے بتانا چاہوں گی، بچوں کے ساتھ بھی میں مخاطب ہوں، کیونکہ بے شک یہ مدرس ڈے ہے، لیکن ہم سارے ایز اے فیملی کلام میں سے بہت ساری باتوں کو سیکھتے ہیں کہ ان بچوں کے اندر ماں کی تابعداری بھی نظر آتی ہے، ان بچوں کے اندر بولڈنس بھی نظر آتی ہے، ان بچوں کے اندر یونٹی بھی نظر آتی ہے، کیونکہ کہیں یہ نظر نہیں آتا کہ اگر ملکہ جو ہے وہ کوئی اور بات کر رہی ہے تو مہلا کچھ اور کہہ رہی ہے اور ترزا اس کے ساتھ ایگری نہیں کرتی۔ اگر وہ ایسا نہ کرتی تو پھر ایک نیا قانون جنم نہ دیتا۔ سب سے پہلے یہ بھی بچوں کو بھی سیکھنا ہے، اور ہم جو بڑے ہیں ہمیں بھی اس بات کو سیکھنا ہے کہ ان کے اندر پیار، محبت، یونٹی، اور ایک بات پہ وہ متفق تھے اور اس لیے وہ اپنے اس مقدمے کو لے کر آگے بڑھتی ہیں۔ اور جب ہم دیکھتے ہیں ان کی کریج کو تو ہم خداوند کا شکریہ اب جا لاتے ہیں، کیونکہ اس دور میں اس طرح کی بولڈ بیٹیاں، جرأت مند بیٹیاں جنہوں نے اپنی ریپوٹیشن کی فکر نہیں کی، جنہوں نے اپنے سٹیٹس کی فکر نہیں کی، کیونکہ شاید وہ نوجوان بچیاں تھیں، آپ سمجھ سکتے ہیں کہ نوجوان بچوں میں بہت ساری ایسی باتیں ہوتی ہیں جو بعض اوقات بچے انیشیٹ ہی نہیں کر سکتے، بعض اوقات بچے اس کو اپنی ایگو کا مسئلہ لے لیتے ہیں، اگر ان میں یونٹی نہ ہوتی، ان میں پیار نہ ہوتا تو وہ آگے نہ بڑھتی۔ لیکن انہوں نے نہ تو اس دور کی پرواہ کی، نہ انہوں نے اپنی ریپوٹیشن کی پرواہ کی، بلکہ وہ بڑی کریجیس بچیاں تھیں اور وہ آگے بڑھتی ہیں، اور آگے بڑھ کر وہ اس بات کو سوچتی ہیں کہ ہمیں کس طرح سے اپنے حالات کا مقابلہ کرنا ہے اور کس طرح سے ہمیں اپنی اس پٹیشن کو پیش کرنا ہے، اور اس کے لیے وہ آگے بڑھ کر بات کرتی ہیں۔ وہ اس لاء کی بھی پرواہ نہیں کرتی جو اس دور میں تھا، کیونکہ اس دور میں یہ لاء نہیں تھا کہ خواتین جو ہیں وہ کھڑی ہو کر بات کر سکتی یا وہ اپنا کوئی مدعا پیش کر سکتی یا کسی ایسی بات کو۔ لیکن اگر آپ کے پاس بائبل مقدس کھلی ہے تو دیکھیے کہ لکھا ہے، دوسری آیت کا دوسرا حصہ پڑھوں گی، اور سب جماعت کے سامنے کھڑی ہوئیں۔ یہ بہت زیادہ ان کی بولڈ سٹیپ کی بات ہے کہ وہ جماعت کے سامنے کھڑی ہوئیں۔ لیکن اس سے پہلے پچھلی آیت میں اگر آپ دیکھیں تو لکھا ہے، خیمہ اجتماع کے دروازے پر موسیٰ اور الیعزر کاہن اور امیروں اور سب جماعت کے سامنے کھڑی ہوئیں۔ دیکھنا اس بات کو بھی ہے بچوں نے کہ جب ہم اپنی پٹیشن کو پیش کرنے کے لیے جاتے ہیں، جب ہم اپنی بات کو پیش کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ہم جا کدھر رہے ہیں۔ ان بیٹیوں کی زندگی سے ہم اس بات کو بھی سیکھتے ہیں آج مل کر
کہ خیمہ اجتماع آپ سب جانتے ہیں کہ ایسا ٹینٹ جہاں پہ خدا کی حضوری رہتی تھی، سو وہ اس بات کو لے کر ادھر ادھر کی جگہوں پہ نہیں جائی، مختلف جگہوں پہ انہوں نے جلوس نہیں نکالے، انہوں نے مختلف جگہوں پہ جا کر کمپینز نہیں شروع کر دی، بلکہ وہ خداوند کے بندہ موسیٰ کی طرف جاتی ہیں۔ اور کیسے ہم اس میں سے سیکھتے ہیں کہ وہ خیمہ اجتماع میں جب کھڑے ہیں تو ان کے پاس جاتی ہیں، کیونکہ وہاں خداوند کی حضوری ہے، خداوند کا عبر ہے، اور وہاں پر برکت ہے، وہ اپنی اس بات کو شیئر کرنے کے لیے آگے بڑھتی ہیں۔ اور وہ ان سارے لیڈرز کی اور ان لوگوں کی پرواہ نہیں کرتے، کیونکہ میں یہ سوچتی ہوں کہ پیچھے جب میں گنتی کی کتاب کو پڑھ رہی تھی تو خداوند کا خادم موسیٰ جب خدمت کر رہا تھا تو اس کے راستے میں بہت زیادہ ہرڈلز تھے، بہت زیادہ مصیبتیں تھیں، بہت زیادہ مشکلات تھیں، اس کے سامنے بہت بہت بڑے گروپ کھڑے ہوئے۔ پچھلے باب کی 16ویں آیت میں، میں 16ویں باب میں پڑھ رہی تھی چند آیات کو، کہ 250 کے قریب لوگ جو تھے وہ اس کے خلاف ایک دفعہ کھڑے ہوئے، اور وہ کس طرح سے موسیٰ کی منسٹری کو خراب کرنا چاہتے ہیں۔ سو اسی طرح کا یہ دور تھا، جیسے آج کل کے دور میں بھی یہی باتیں آتی چلی جا رہی ہیں، وہ بھی کوئی اسی قسم کا دور تھا، لیکن ہم اس میں سے سیکھتے ہیں کہ ان بیٹیوں نے اس ساری بات کی پرواہ نہ کی، اور ان کی لاپرواہ کرنے کی وجہ جو میں سمجھتی ہوں وہ یہ تھی کہ ان کا ایکسیلنٹ ریلیشن شپ تھا اپنے پیرنٹس کے ساتھ۔ میں اس بات کو ایڈمائر کر رہی تھی، شکر گزاری کر رہی تھی، کیونکہ موجودہ دور میں اگر ہم دیکھیں تو ہم سوچ سکتے ہیں کہ بعض اوقات بچے جو ہیں وہ اپنے ماں باپ سے ہر طرح کی فیسلٹیز کو لیتے ہیں، ہر طرح کی چیزوں کو لیتے ہیں، ہر طرح کے آرام کو لیتے ہیں، لیکن ان کا اس طرح سے ریلیشن شپ اپنے پیرنٹس کے ساتھ نہیں۔ سو ان بیٹیوں کی طرف اگر ہم دیکھیں تو ان کا اپنے ماں باپ کے ساتھ ایک خاص تعلق نظر آتا ہے، اور وہ اپنے اس تعلق کی ان کی وجہ ضروری بات یہ ہے کہ ان کی ماں نے ان کی ٹریننگ کی تھی، اور اس لیے وہ آپس میں بھی اس طرح یونٹی کے ساتھ رہتی ہیں، اور اپنے گھر کے ماحول کو بھی جانتی ہیں، اپنی باپ کی موت سے بھی آشنا ہے، اور وہ اس بات کو بھی جانتی ہیں کہ ان کا باپ جو ہے، اگر آپ میرے ساتھ بائبل مقدس آپ کے سامنے ہے تو کھولیں اور دیکھیں کہ 3 آیت میں یوں لکھا ہے، ہمارا باپ بیابان میں مرا، پر وہ ان لوگوں میں شامل نہ تھا جنہوں نے کورہ کے فریق سے مل کر خداوند کے خلاف سر اٹھایا تھا۔ سو یہ ایک سیکھنے کی بات ہے کہ بچے جو تھے، یہ جو بیٹیاں تھیں، اپنے گھر کے ماحول کے ساتھ واقفیت رکھتی تھی، وہ اپنے باپ کے کریکٹر کو جانتی تھی کہ ان کے باپ نے اس جگہ پر حصہ نہیں لیا جو لوگ موسیٰ کے خلاف اٹھے تھے اور جو خدا کے خادموں کے خلاف باتیں کرتے تھے۔ وہ موسیٰ کو یہ بات بتانا چاہتی کہ ہمارا باپ ان میں سے نہیں، وہ کسی ایسی جنگ میں مرا نہیں، کسی ایسی بات میں ملوث نہیں تھا، بلکہ وہ اپنی طبعی موت مرا، اور وہ ان ساری باتوں سے باخبر ہے، اور اس لیے وہ موسیٰ کو اس بات کے متعلق بتاتی ہیں۔ تو آج جب ہم اپنے اپنے گھرانوں پر غور کرتے ہیں تو اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ بعض اوقات بچے اپنے ماؤں سے، اپنی باپ سے ہر ایک چیز کو لیتے ہیں، ہر ایک برکت کو، بلیسنگ کو انجوائے کر رہے ہیں، لیکن ان کا رویہ اپنے ماں باپ کے لیے بہت ریبیلیس ہوتا ہے۔ سو میں آپ کو انکریج کرنا چاہوں گی کہ اگر پچھلے سالوں میں، پچھلے دنوں میں، پچھلی اپنی زندگی میں آپ نے ان چیزوں پر اس طرح سے غور نہیں کیا تو غور کیجئے کہ ماں باپ آپ کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں، لیکن ہمیں بیٹے اور بیٹیاں ہوتے ہوئے ماں باپ عمر کے کسی حصے میں ہیں، مجھے اور آپ کو اپنا کریکٹر بھی ادا کرنا ہے اور اگنور نہیں کرنا۔ جب ہم فیملی کی بات کرتے ہیں تو ایکسیلنٹ ریلیشن شپ میں نے اس لیے کہا کیونکہ ہم اس میں دیکھ رہے تھے کہ اگر ان کا ریلیشن شپ اتنا اچھا نہ ہوتا تو ان کو ان ساری باتوں کی خبر ہی نہ ہوتی۔ انہیں خبر تھی کہ ان کا باپ کس طرح کا شخص تھا، اور اس لیے وہ اپنے باپ کے لیے بات کرتی ہیں، اور پھر ان کا پیار نظر آتا ہے کہ وہ کہتی ہیں کہ ہمارا باپ جو ہے وہ مر گیا ہے اور ہمارا کوئی بھائی بھی نہیں ہے۔ بعض اوقات ہم یوں سوچتے ہیں کہ جو بچے ہیں وہ نوٹس نہیں کرتے، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ بچے بچپن سے ہی نوٹس کرتے ہیں۔ آپ ننھے منھے بچوں کو دیکھیے کہ وہ چھوٹی چھوٹی اپنی حرکتوں سے ماں کو ہر وہ بات سمجھا لیتے ہیں۔ میں دیکھتی ہوں کہ چاہے وہ بول بھی نہ سکتے ہوں، لیکن اگر انہیں کچھ چاہیے تو وہ ہر اس بات کو ادا کرتے ہیں جس کے ایکشن سے ماں جو ہے وہ سمجھ جاتی ہے۔ اور میں خداوند کا شکریہ افزا لاتی ہوں ہمیشہ، میں اور بھائی صاحب اپنی کلیسیا کے لیے، اس کے نوجوان بچوں کے لیے، ان کے چھوٹے بچوں کے لیے، خاص طور پر جب مائیں ہمارے ساتھ ان باتوں کو شیئر کرتی ہیں، جب ہم چھوٹے ڈیوڈ کی طرف دیکھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں
کہ وہ کتنا زیادہ بھائی صاحب کو پیار کرتا ہے، اور ہمیں ان کے ماں باپ سے پتہ چلتا ہے کہ وہ چرچ کی ویڈیوز کو دیکھتا ہے، تصویروں کو دیکھتا ہے اور وہ خوش ہوتا ہے۔ اور پھر کئی ماں باپ ہیں جو یہ بات شیئر کرتے ہیں کہ ہم چرچ آتے ہیں تو ہم بہت لیٹ جاتے ہیں کیونکہ ہمارے بچے یہاں سے جانا ہی نہیں چاہتے۔ تو میں آپ کو مبارکباد پیش کرتی ہوں، آپ ماؤں نے ان کی تربیت کی ہے تو اس لیے یہ بچے ایسے ہیں۔ میں یاد کرتی ہوں جب ہمارا بیٹا چھوٹا ایڈریل چھوٹا تھا تو وہ جب اس کی والدہ یا اس کی جو نانو ہے دعا کرواتی تو وہ ہمیں یسو باجی کے نام سے پکارتا کیونکہ ہم اس کی پہچان بنے ہوئے تھے۔ سو یہ ساری باتیں جو ہیں یہ ماؤں نے کریٹ کی ہیں، یہ آپ لوگوں کی وجہ سے۔ آپ چرچ کی اہمیت ان کو بتاتے ہیں، آپ چرچ میں ان کو لے کر آتے ہیں، سو اس سبب سے یہ سارا کریڈٹ جو ہے سب سے پہلے خداوند کو جاتا ہے اور اس کے بعد آپ ماؤں کو جنہوں نے چرچ کی اہمیت بتائی۔ اور اگر ہم اس بات میں یوتھ کے بچوں کو نہ اپریشیٹ کریں تو یہ ناانصافی ہوگی۔ یوتھ کے بچوں کے لیے میرا دل اور زیادہ شکر گزاری سے بھرا ہے، اس لیے کہ چھوٹے بچوں کو تو مائیں لے کر آتی ہیں اور ان کو آنا ہی ہے، لیکن یوتھ کے بچے اپنی مرضی کے تابع بچے ہیں۔ لیکن آپ اچھی ماؤں کی وجہ سے، ایک اچھی تربیت کی وجہ سے ہم اپنی کلیسیا کے لیے شکر گزار ہیں کہ پورا گھرانہ اپنے بچوں کے ساتھ اس چرچ میں موجود ہوتا ہے۔ اور نہ صرف بچوں کی پریزنس کو ہم یہاں پر دیکھتے ہیں بلکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بچے پورے طور پر پارٹیسپیٹ کرتے ہیں اور جیسے بھی ان کو کہا جاتا ہے وہ اس طور پر کام کرتے ہیں۔ سو آج ماؤں کا دن ہے، میں ماؤں کو بھی اپریشیٹ کر رہی ہوں اور بچوں کو بھی اپریشیٹ کر رہی ہوں کیونکہ آپ بچوں کی وجہ سے ہم مائیں کہلاتی ہیں۔ سو میں خدا کا شکریہ اب جا رہی تھی اس ساری بات کے لیے، کیونکہ بعض اوقات ہم تو ایفرٹس کرتے ہیں، ہم تو کام کرتے ہیں، لیکن کیا ہوتا ہے اگر خداوند ہی ہماری دعاؤں کو نہ سنتا۔ سو یاد کرنے کی بات یہ ہے کہ جب بھی ہم اپنی پٹیشن کو، اپنی درخواست کو، اپنی باتوں کو خداوند کے سامنے رکھتے ہیں تو وہ ہماری دعاؤں کو سنتا اور ان کا جواب دیتا ہے۔ سو میں یہاں پر 5 آیت آپ کے لیے پڑھوں گی۔ لکھا ہے، موسیٰ ان کے معاملے کو خداوند کے حضور لے کر گیا۔ خداوند نے موسیٰ سے کہا، صلاح کی بیٹیاں ٹھیک کہتی ہیں، تو ان کو ان کے باپ کے بھائیوں کے ساتھ ضرور ہی میراث کا حصہ دینا، یعنی ان کو ان کے باپ کی میراث ملے۔ سو یہ ایک بڑی خوبصورت بات ہے کہ جب ہم اپنی پٹیشن کو خداوند کی حضوری میں لے کر جاتے ہیں تو وہ جب سنتا ہے اور جب وہ جواب دیتا ہے۔ اور اس میں وہ ہم دیکھتے ہیں خداوند کے بندے کے لیے، جب میں دیکھ رہی تھی تو میں دیکھ رہی تھی کہ خداوند کے بندے کا پیار اور محبت کتنی زیادہ ہے۔ اور یہ پیار اور محبت اسی وقت ہوتا ہے جب ہمارا لنک لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے، اور لوگوں کا لنک کلیسیا کے خادموں کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ، اور کلیسیا کی جو درخواستیں ہیں، جو باتیں ہیں، جب وہ اس بات کو سمجھ جاتے ہیں کہ ہمیں اپنی باتوں کو ادھر ادھر جا کر شیئر نہیں کرنا، بلکہ جو ہمارا معاملہ ہے ہم نے خداوند کے سامنے رکھنا ہے۔ اور اگر آپ فیل کرتے ہیں کہ آپ اس معاملے کو خدا کے بندوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تو تب ہماری دعائیں سنی جاتی ہیں۔ بعض اوقات ہم اپنی زندگی میں اس قدر اپنے میس اپ کر لیتے ہیں کہ ہماری نہ تو درخواست سنی جاتی ہے، نہ ہماری بات سیدھی ہوتی ہے، بلکہ حالات جو ہے وہ بگڑ جاتے ہیں۔ سوری۔ اور میں اس میں یہ دیکھ رہی تھی کہ موسیٰ نہ صرف ان کے معاملے کو خود ہی سنتا ہے بلکہ کیا کرتا ہے، موسیٰ ان کی اس ریکویسٹ کو سیریسلی لیتا ہے اور پھر وہ اس بات کو خداوند کے سامنے پیش کرتا ہے۔ اور جب ہم اپنی پٹیشنز کو، اپنی درخواستوں کو خداوند کے سامنے پیش کرتے ہیں تو خداوند بھی ان کا جواب دیتے ہیں۔ اور اس میں بھی ہم اس کی اگلی آیات میں دیکھتے ہیں کہ کیسے خداوند کہتے ہیں کہ صلاح کی بیٹیاں ٹھیک کہتی ہیں، تو ان کے لیے ان کے باپ کے بھائیوں کے ساتھ ضرور ہی میراث کا حصہ دینا۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ جب میں نے شروع میں بات کی کہ دور کیسا تھا، خواتین کا کریکٹر کیسا تھا، خواتین کے حالات کیسے تھے، لیکن ان بیٹیوں کے انیشیٹ کرنے کے سبب سے اور ان بیٹیوں کی خدا کے ساتھ چلنے کے سبب سے انہوں نے خدا کے خادم کے سامنے اس بات کو رکھا۔ اور میں یہ سمجھتی ہوں ضرور ان کا ایک مضبوط ایمان تھا کہ ان کی اس پٹیشن پر غور کیا جائے گا اور ایک چینج آئے گا۔ اور ہم دیکھتے ہیں چینج کتنا بڑا آیا کہ ایک نیا لا بن گیا۔ اور اگلی اس بات کو آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو پورا اس حوالے کو آپ ضرور گھر جا کر ریڈنگ کریں کہ ایک نیا لا بنتا ہے جس میں خواتین کے لیے بھی حقوق بنتے ہیں اور ان کو بھی جائیداد میں حصہ دیا جاتا ہے۔ لیکن اس ساری ریکویسٹ کو اور اس ساری ریکویسٹ کو پورا ہوتے ہوئے جب ہم دیکھتے ہیں تو ایک ذمہ داری آج میں ماؤں کو اور بیٹیوں کو بھی آج میں بتانا چاہوں گی
इसी का अगर आप निकाल लें 36वां बाब और उसकी 6ठी आयत, अगर कोई भी ऊंची आवाज़ में पढ़ दे 36वां बाब उसकी 6ठी आयत। गिनती की किताब उसका 36 बाब उसकी 6ठी आयत। अगर आपने निकाल लिया तो मेरे साथ देखिए। सो सलाफहाद की बेटियों के हक़ में खुदा का ये हुक्म है कि वो जिनको पसंद करें उनसे ब्याह करें, लेकिन अपने बाप दादा के कबीला ही के ख़ानदानों में ब्याही जाए। सो पहली बरकत उनको ना सिर्फ जायदाद की मिलती है कि उनको हिस्सा मिल गया, खुदावंद उनकी बात को सुनते हैं, और फिर उसके बाद ये है कि उनको नसीहत भी की जाती है कि वो अपने कबीले के लोगों में ही शादी ब्याह करें ताकि उनकी जायदाद की जो तकसीम है वो इन्हीं लोगों के दरमियान में रहे। और फिर इसी में से एक और इसकी 10वीं आयत को मैं देख रही थी, इसमें यूँ लिखा है, और सलाफहाद की बेटियों ने जैसा खुदावंद ने मूसा को हुक्म दिया था वैसा ही किया। बाज़ औक़ात हम अपनी पिटिशन्स को तो पेश करते हैं, अपनी दरख्वास्तों को भी लेकर जाते हैं, हम खुदा के लोगों के साथ बात भी करते हैं, लेकिन सुनने का स्टेमिना, कबूल करने की बात हमारे अंदर बहुत कम होती है। तो अगर आप खुदावंद की ज़ात पर भरोसा रखते हैं, उसके खादमों को इज़्ज़त देते हैं, और अगर आप सोचते हैं कि खुदावंद के खादम जो खुदा के पाक रूह की हदायत के साथ चलते हैं, अगर खुदा का कलाम उनकी रहनुमाई करता है, उनको गाइड करता है, तो आप उनकी बात पर गौर करते हैं, तो फिर इस तरह के बेटे और बेटियों को ना सिर्फ बरकत मिलती है बल्कि खुदावंद उनका फ्यूचर भी सिक्योर करता है और उनको बरकत देता है। सो इन बेटियों ने ना सिर्फ अपनी पिटिशन को पेश किया बल्कि फिर खादम की बात को भी सुना, और जब उन्होंने खुदावंद के खादम की बात को सुना तो उनके फ्यूचर के लिए भी सारा इंतज़ाम हो गया। सो खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं कि मूसा जैसे खादम आज भी खुदावंद ने पैदा किए हैं, और आज भी लोग उसी तौर पर अपनी कलीसिया के साथ प्यार रखते हैं, अपनी कलीसिया के साथ उनकी लगन है। लेकिन बात यह है कि हम जो माएँ हैं किस हद तक अपने बच्चों को मोटिवेट कर रहे हैं, ट्रेंड कर रहे हैं, उनकी हेल्प कर रहे हैं कि हम उनको चर्च के साथ कनेक्टेड रखते हैं, हम उनको कलीसिया की अहमियत, खुदावंद का प्यार, हम उनको ट्रेनिंग देते हैं, हम उनको साथ लेकर जाते हैं, हम उनके लिए दुआएं करते हैं, सेक्रीफाइस करते हैं, तो आज हम ज़रूर उस फल को पाएंगे। खुदावंद इस कलाम के वसीले से मुझे और आपको बरकत दे। जमाइमा, अभी आपने बहुत खूबसूरत कलाम को पेश किया, एंड यू वर टॉकिंग अबाउट सम पॉजिटिव कैरेक्टर्स। मैं जब हम इस कलाम को देख रहे थे, शी वाज टॉकिंग अबाउट सम पॉजिटिव कैरेक्टर, जिसमें आपने जिक्र किया सलाफहाद जो बाप का नाम है, माँ का नाम यहाँ पर जिक्र नहीं किया गया, बट वी कैन अंडरस्टैंड जो आपने अभी एक्सप्लेन किया कि किस तरह से बेटियाँ आती हैं और इनके पीछे कोई एक कुव्वत थी, क्योंकि somebody always teaches, कोई ना कोई उन्हें टीच करता है, चाहे वो रेडियो हो, टेलीविज़न हो या हमारे दोस्त हों, वो हमारे बच्चों को ज़रूर टीच करते हैं और उन्हीं से ही हम सीखते हैं। और जो आज आपने बात बताई कि किस तरह से एक अच्छे पेरेंट्स और स्पेशली माँ का हाथ भी इसमें उसी तरह से था, क्योंकि बाप की डेथ हो गई, और ख़ास जो नोटिस करने वाली बात आपने बताई, दैट वाज एक्सेलेंट, कि कई दफ़ा पेरेंट्स ये भूल जाते हैं कि हमारे बच्चे हमारे घर में जो लड़ाई है, झगड़ा है, तनकीद है, परेशानी है, जो ग़ीबत गोई हम करते हैं, उसको नोटिस कर रहे हैं, एंड देन दे रिपीट इट। क्योंकि जो भी आपने बात बताई उसमें आपने ये जिक्र किया कि किस तरह से उन्होंने बताया कि मेरा बाप कोरा की उस मुखालफत में शामिल ना था, तो उन्होंने उस बात को बताया। इट मीन्स जब हम कोई बात करते हैं तो घरों में बात होती है। बट आई वॉज जस्ट थिंकिंग अबाउट वन अदर वुमेन जो एक माँ है, जिसके अंदर वो भी ये एक माँ है जिसने अपनी बेटियों को एक पॉजिटिव बातें सिखाई और बताया कि किस तरह से उन्होंने मूसा के पास जाना है। लेकिन एक और माँ इसके बरक्स हम देखते हैं, और वो माँ किस तरीके से अपने बच्चे को सिखाती है। I thought about that, और मैंने सोचा कि हम इसको भी शेयर करें। लिखा है मैथ्यू चैप्टर 14 वर्स 3 से, इसको पढ़ेंगे। लिखा है, क्योंकि हेरोदिस ने अपने भाई फिलिपस की बीवी हेरोदियास के सबब से यूहन्ना को पकड़कर बांधा और कैद में डाल दिया। सो यहाँ पर हम देखते हैं कि यूहन्ना ने
सच बात कही और उसे कैद में डाल दिया गया। और हेरोदियास की सालगिरह हुई तो हेरोदियास की बेटी महफिल में नाच कर हेरोदियास को खुश किया। हेरोदियास बीवी का नाम है, हेरोदिस खावंद का नाम है और उनकी बेटी है। और सालगिरह के मौका पर डांस होता है और बादशाह कहता है कि आज तू जो कुछ मुझसे मांगेगी मैं तुम्हें दूंगा, इवन आदि सल्तनत। सो जिस बात पे मैं चाहता था हम फोकस करें और अपने इन अजीज़ों को भी बताएं, वो ये थी कि उसने कसम खा के कहा जो कुछ तू मांगेगी मैं तुझे दूंगा। एंड रिमेंबर जितने अजीज इस आज हमारे साथ इबादत में भी हैं और इस प्रोग्राम को भी वॉच कर रहे हैं, यहाँ पे क्या लिखा है, उसने अपनी माँ के सिखाने से कहा मुझे यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले का सर थाल में यही मंगवा दे। What I was focusing one thing कि उसने अपनी माँ के सिखाने पर, किसके कहने पर, माँ के सिखाने पर, आपने माँ के सिखाने पर बताया कि किस तरह से करेज उनको मिली। और यहाँ पर भी माँ ही के सिखाने पर नेगेटिव करैक्टर भी उजागर होता है। कई दफ़ा माएँ बच्चों के साथ गलत चीज़ों को भी डिस्कस करती हैं और सिखाने की वजह से वो गलत डायरेक्शन में चल पड़ते हैं। हम देखते हैं कि माँ ने वो आधी सल्तनत मांग सकती थी, जायदाद मांग सकती थी, वो कुछ कंस्ट्रक्टिव काम कर सकती थी, गरीबों के लिए बहुत सारी और काम कर सकती थी इस बात का फायदा उठाते हुए। बट वी सी कि यहाँ पर क्या चीज़ मंगवाई जाती है, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले का सर। और वो उसकी वजह क्या थी, क्योंकि उस शख्स ने उस औरत के लिए गलत बोला और उसने कहा कि तू गलत रह रहा है, ये रिलेशनशिप ठीक नहीं। तो मैं ये यहाँ पर इस बात को कनेक्ट करना चाहता हूँ। कहा जाता है कि यूहन्ना में एलिया की रूह थी और हम ये कहते हैं कि एलिया के खिलाफ एजबेल की रूह भी थी। एजबेल एलिया को मार देना चाहती थी, उस वक्त वो कामयाब ना हो सकी, उस वक्त एलिया उठा लिया गया। और अब जब एलिया यहाँ पर मौजूद है और वो सच्चाई की बातें लोगों को बताता है, तो कई ऐसी माएँ हैं जो आज भी अपने बच्चों को इस तरह से सिखाती हैं और बताती हैं, क्योंकि सच्चाई की जब बात की जाती है तो वो कड़वी लगती है। और यहाँ पर सच्चाई है कि यू आर लिविंग इन रॉन्ग रिलेशनशिप। और आज भी मैं आप सब अजीजों से ये खास बताऊंगा कि ये भी एक करैक्टर है। लिखा है माँ के सिखाने से उसने सर यूहन्ना का सर थाल में मंगवाया, किसी और के सिखाने से नहीं। किसके सिखाने से? माँ के सिखाने से। सो माएँ जितने यहाँ पर मौजूद हैं, रिमेंबर whatever you are doing, you are imparting something। आप अपने बच्चों में एक जोड़ने की तहरीक भी डाल रही हैं और चीर फाड़ करने की तहरीक को भी डाल रही हैं। अगर आप उनको बता रही हैं कि यस, कि आप क्या सिखा रही हैं, यू नो, आप जानती हैं कि आप उनको क्या सिखाती हैं। सो यू रिमेंबर, यू आर अकाउंटेबल, यू आर कस्टोडियन, यू आर जस्ट अ कस्टोडियन। खुदा ने आपको मखसूस किया, आपको तख्लीक किया, और आदम को तो खुदा ने मिट्टी से बनाया, लेकिन बाकी जनरेशन को खुदा ने आपके जरिए से इस दुनिया में लाया है। आप इस दुनिया में मिरेकल लाने का वसीला है। सो आपका जो दर्जा है इस दुनिया में वो बहुत ऊंचा है। मैं ये समझता हूँ जितनी माएँ हैं, और इसलिए मैं बच्चों से भी कहूँगा कि हमें अपने माँ बाप को बहुत दर्जा देना है। यहाँ पर भी उसने बाप का भी जिक्र किया, माँ का भी, और इसी तरह उसने ये कहा कि किस तरह हमारा माँ बाप इन चीज़ों में मुलव्वस नहीं थे। सो रिमेंबर, इफ़ यू हैव एनी आर्ग्यूमेंट्स, प्लीज़ उसको ख़त्म करें और याद रखें कि आपके बच्चे नोटिस कर रहे हैं। वो इस बात का जिक्र मजलिस में अपने दोस्तों में जाकर ज़रूर करेंगे कि हमारे माँ बाप फाइट करते हैं, हमारे माँ बाप के दरमियान अच्छी अंडरस्टैंडिंग नहीं। वो आपकी छत के नीचे ज़रूर हैं, वो इस वजह से रह रहे हैं बिकॉज यू आर रिस्पॉन्सिबल, आप उन्हें प्रोवाइड कर रहे हैं। जिस दिन उनको अच्छी जॉब मिली और उनको अपने अपने साथी मिले, दे आर नॉट गोइंग टू सी यू अगेन, क्योंकि वो एक अच्छी इन्वायरमेंट में नर्चर नहीं हो रहे। सो इसलिए रिमेंबर, माँ क्या सिखा रही है। अगर माँ बाप के खानदानों के मुतालिक
गीबत गोई कर रही है, बच्चे सुन रहे हैं कि माँ हमारी अपने खानदान को प्यार करती है, बाप के खानदान को नहीं करती। माँ किसकी फेवर कर रही है, दे अंडरस्टैंड। सो बाइबल क्या कहती है, माँ के सिखाने से सर थाल में मंगवा लिया। सो माँ सिखा सकती है, माँ बना सकती है, और माँ ऐसी भी हैं जो कुर्बानियां देती हैं। माँ अपना जीवन दांव पे लगा देती हैं और बच्चों को बनाती हैं। और ये एक ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटी है जिसमें कोई संडे नहीं आता, कोई वीकेंड नहीं आता। ये 365 डेज की एक ड्यूटी है जो खुदावंद माँ को देता है। चाहे माँ दर्द में हो, अगर बच्चा बीमार होगा और वो माँ उसे हॉस्पिटल में लेकर जाएगी। सो आई वांटेड टू अप्रिशिएट यू आल्सो कि एज ए मदर गॉड हैज गिवन मी अ गुड वाइफ। और बाइबल में लिखा है कि तू बुढ़ापे में अपनी माँ की तहकीर ना करना। इमसाल 23वें बाप में क्या लिखा है, बुढ़ापे में अपनी माँ की और बाप की तहकीर ना कर। जो तो बुढ़े हो जाते हैं तो लोग ओ पापा तेनू की पता है, मामा तुझे क्या पता है। वी आर कंप्यूटर जनरेशन, हमें एप्स पता है, बट जिंदगी की कोई एप्स नहीं है। जिंदगी के लिए माँ दुआएं करती है, जिंदगी के लिए माँ बाप दुआएं करती हैं। उसकी कोई ऐप अभी तक जनरेट नहीं हुई, और ये माँ ही है जो आपको उठ के रोज पराठे खिलाती है और गरम गरम आपको नाश्ता देती है, डिनर देती है। यू नीड टू अप्रिशिएट, यू डोंट नीड टू सी हमारी माँ कितनी अगली है, हमारी माँ किसी हेरोइन जैसी क्यों नहीं है, हमारी माँ किसी एक्ट्रेस जैसी क्यों नहीं लगती, हमारी माँ का किरदार इस तरह, हमारी माँ ज्यादा क्यों नहीं पढ़ी लिखी। आपको जो कुछ भी है वो आपकी माँ है, और अगर वो नहीं होती तो आप भी नहीं होते। अगर वो है तो आपका वजूद है। अगर बाप और माँ हैं तो आप इस दुनिया में खड़े सांस ले रहे हैं। यू नीड टू अप्रिशिएट। एक खास मैं बताना चाहूंगा अपने ऑडियंस को भी कि एक शख्स था, एक लड़का था, जब वो अपनी माँ को देखता है तो वो बड़ा कर्ज करता है, मदर आई डोंट लाइक यू, क्योंकि उसकी माँ की एक आंख नहीं होती और वो उसे पसंद नहीं करता। और एक दिन माँ वो बेटा लंच घर में भूल जाता है और माँ उसके स्कूल में देने जाती है। और जब माँ उसके स्कूल में देने जाती है तो बेटा उसे बड़ा कर्ज करता है और कहता है, हाउ कम यू केम हियर, हाउ कम यू, कैसे तुम्हारी जरूरत हुई। अब मेरे दोस्त क्या कहेंगे कि इसकी माँ इस तरह सी अगली सी है, इसके पास अच्छे कपड़े नहीं हैं। सो माँ, उसका दिल बहुत दुखता है, लेकिन वो सोचती है शायद मेरा बेटा बड़ा होकर समझ जाएगा। लेकिन बेटा इसी नफरत में बढ़ता जाता है, और एक दिन जब वो खूबसूरत माँ को देखता है तो वो सोच, काश मेरी माँ भी इस तरह की होती, और दिल में ये सोचता है। एक दफा उसे किसी दूसरे शहर में जाने का मौका मिलता है और वो वहां पर जॉब शुरू करता है, और जॉब शुरू करता है, उसकी शादी हो जाती है, उसके बेटे और बेटियां पैदा होते हैं। उसकी माँ को पता लगता है एंड शी वहां पर जाती है, दरवाजा नॉक करती है। उसकी बूढ़ी स्किन, उसके चेहरे पर जो है वो रिंकल्स होते हैं और लिबास उसका गंदा होता है। वो दरवाजा नॉक करती है तो बेटा बाहर निकलता है, वो कहता है हु आर यू। उसने कहा कि बेटा आई एम योर मदर। तो वो कहता है कि हाउ कम यू केम हियर, तुमने अपॉइंटमेंट क्यों नहीं की, वी आर वेरी बिजी, मेरे बच्चे तुम्हें देखकर स्केर्ड हो जाएंगे, वो तुम्हारा चेहरा बड़ा अगली है। और माँ उस टूटे दिल को लेकर वापस चली जाती है और इसी अस्ना में उसकी डेथ हो जाती है। बेटे को पता लगता है, वो उसको देखने जाता है, उसके हाथ में एक लेटर थमाया जाता है और उसे कहा जाता है ये आखिरी वक्त में तुम्हारी माँ छोड़ गई। तो जब वो उस लेटर को पढ़ता है तो उसकी माँ उसको यूं बयान करती है कि बेटा आई अंडरस्टैंड कि मैं तुम्हारे लिए हमेशा ठोकर का बायस बनी। आई वॉज नॉट रिच, मेरे पास कुछ नहीं था कि मैं अच्छे कपड़े भी खरीद सकती, पर आई ट्राई टू फुलफिल योर नीड्स, मैंने अपनी ज़रूरतों को ख़त्म करके तुम्हें अच्छे कपड़े लेके दिए। बेटा मेरे पास खाने के लिए नहीं होता था, बट आई ट्राई टू फीड यू, मैं तुम्हें फीड करती रही।
میں نے راتوں کو جاگ کر تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے کے گئی، اور ایک دفعہ ہمارا ایکسیڈنٹ ہو گیا، ہماری زندگی بہت اچھی تھی، اسی میں تمہارے باپ کی بھی ڈیتھ ہو گئی، اور اسی میں تمہاری ایک آنکھ بھی چلی گئی، اور جب میں نے تمہیں دیکھا تو میں رہ نہ سکی، اور میں نے اپنی ایک آنکھ تمہیں ڈونیٹ کی تاکہ تم میری آنکھوں سے اس دنیا کو دیکھ سکو. سو آئی ایم سوری اگر تمہیں میری یہ شکل پسند نہیں. God bless you. مائیں اور بچی، ماں ایک گفٹ ہے. We need to respect them. Fathers, you need to love your wife, کیونکہ وہ آپ کے خاندان کے ایک بہت بڑا اثاثہ ہے. بچوں، آپ کو اپنے ماں باپ کو بہت پیار کرنا ہے. Mothers, remember what you are teaching. Let's pray.